वेलकम बैक व्यूअर्स, गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम लोग अब बात करेंगे मेंटल हेल्थ पे, और जो हमारा आज हमने जिस चीज़ पे बात करनी है, सबसे पहले तो मैंने अभी तक नौशीन साहिबा के व्यूज़ नहीं पूछे हु इज़ अ बेटर बॉस करके, उन्होंने अपने नहीं बताए। मैंने कहा ना वो सराउंडिंग में घूम जा रही अपनी बात नहीं कर रही। जब वो अपनी व्यूज़ बताएंगे तो फिर हम बात करेंगे कि खातून जो है जब उसकी इन्वायरमेंट चेंज होती है तो उसमें कैसे एडजस्ट करती है। अच्छा, अब आप खुद अपना पर्सनल व्यू बताएं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग, व्हाट डू यू थिंक हु इज़ अ बेटर बॉस? राइट, मेरा बिल्कुल पर्सनल एक्सपीरियंस ये है कि अ फीमेल इज़ द बेटर बॉस. Female is a better boss. My personal experience that has got nothing to do with the polls, you know, and with the international polls also. But I personally felt that I was more comfortable with them. I could relate with them, and they had a little more empathy. And understanding, so, you mean to say, na? Yeah, understanding. The deeper understanding. Yeah, and I knew that how far they could go wrong. How far they could offend me, how far they could really, you know, plot against me or whatever, you know, or even if they are doing good, how far they can do good. तो ये चीज़ें good at plotting against, अभी हमने plot against की बात की ना, तो आपको लगता है कि फीमेल जो होती है वो conspiracies करने में उनमें ज़्यादा तेज होती है या मर्द ज़्यादा तेज होते हैं? ये भी एक सवाल साथ उठता है। It's a skill जो कि दोनों में पाई जाती है, ठीक है, दोनों में पाई जाती है। तो एक्चुअली जब हम ये तो मेरा पर्सनल व्यू हो गया, मगर जो इंटरनेशनल व्यूज़ हैं लोगों के, क्योंकि देखिए लोग इंटरनेशनली जब भी मल्टीनेशनल कंपनीज़ में प्लेसमेंट होती है तो वो तो बहुत रिसर्च करके रखते हैं, हाँ। वो अंदाजे से नहीं रखते, तो इसलिए वो लोग रिसर्च करके एरियाज़ में बॉसेस मुकर्रर करते हैं। मसलन कम्युनिकेशन के एरिया में फ़ीमेल को बॉस रखते हैं, मसलन जहाँ डिटेल्ड वर्क है वहाँ पे फ़ीमेल को बॉस रखते हैं, ठीक है। और इस तरह से उन्होंने तो ये सब बाइफिकेशंस की हुई हैं, तो इसी तरह हमें भी ये रिसर्चेस को यूज़ करना चाहिए। अभी रिसेंटली लड़कों और लड़कियों की पढ़ाई में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, हाँ, दोनों का जो माइंडसेट है वो एक ही तरह का है, सिलेबस एक ही तरह का है, और उनको इकट्ठे बैठ के पढ़ने की अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, हाँ। जिसकी वजह से वो एक दूसरे के चीज़ों को अपना रहे हैं, हाँ। जी, अपना भी रहे हैं। एक लड़का भी समझ रहा है कि एक फीमेल बॉस का डेस्क जो है वो ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड क्यों है, मेरा क्यों नहीं है, तो वो उससे ये चीज़ पिक करता है। और एक फीमेल जो है वो ये देखती है कि ये जो मेल है ये इतना इमोशनल नहीं हुआ था डिसीजन लेने से पहले, तो मैं भी अपने अंदर ये कैपेसिटी लाऊं, ठीक है। तो जब जो वर्क एनवायरनमेंट होता है, जो आपका यू नो लाइक जो आपकी एक वर्ल्ड है जिसको हम कहते हैं कि जो हमारी ऑर्गेनाइजेशनल वर्ल्ड है, उसमें दोनों का किरदार काफ़ी मिलता जुलता है। घर में दोनों का किरदार अलग होता है और होना भी चाहिए। एक माँ जैसे घर पहुंचती है, उसको घर पहुंचते ही माँ बन जाना चाहिए, उसको अपना जो बॉस का कैरेक्टर है वो घर ही छोड़ के आना चाहिए। अच्छा, हमारे पास एक कॉल है जी, इसके बाद हम टॉपिक पे बात करते हैं। पहले कॉल अटेंड करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। गुड हेल्दी मॉर्निंग आया साहब, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम वेरी ओके। अच्छा, आपका एक सवाल वुमेन बॉस और मैन बॉस के बारे में था। जी जी। अच्छा, मुझे आपकी डॉक्टर बैठी में उनकी बहुत जबरदस्त बात लगी जो मेरे ख्याल में लोगों को रियलाइज करना चाहिए। उन्होंने कहा देखिए नंबर बराबर हैं लेकिन किसी में किसी के ज्यादा और किसी के कम है। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए हमारे मुझे अक्सर अब टेलीविजन में कंपैरिजन करा जा रहा है ना, तो मैं आई थिंक इट्स वेरी बैड। इसको आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने हर एक की ड्यूटीज रखी, कुछ सलाहियतें औरतों में रखी है, कुछ मर्दों में रखी है। शायद जो सलाहियतें औरतों में वो मर्दों में नहीं, या मर्द जो कुछ जो उनके अंदर, जैसे आपने कहा उनका एक कॉन्फिडेंस लेवल होता है, उनका डिसीजन पावर एक होता है, वो डिफरेंट चीज है। तो इसको आप मतलब आई डोंट थिंक सो कंपेयर करना चाहिए। हाँ, बॉसिंग का ताल्लुक ये कि औरत बॉस को मर्द आसानी से बर्दाश्त नहीं करते। ये भी पॉइंट है। क्यों नहीं करते? इसकी वजह कि देखिए वो समझते हैं यार औरत हम पे राज कर रही है, लेकिन देखिए ये तो आज दौर ऐसा आ गया, यू हैव टू एक्सेप्ट इट। सारी सी सारी बात ये। तो मेरे ख्याल में जिसके अंदर क्वालिटीज ऑफ मैनेजमेंट हो ना, वो अच्छा बॉस हो सकता है, चाहे वो औरत हो या मर्द हो। सही, ठीक है। लेकिन बड़ी प्रोफेशनल हो गई है आजकल। ठीक है, लेकिन आपके अपना व्यू क्या है? अपना व्यू है, देखिए मेरा तो अपना व्यू है कि बॉस जो है, अब मैं कह रहा हूँ मेरा व्यू ये है कि बॉस कोई भी हो, मर्द हो या औरत हो, उसको मतलब मैनेजमेंट स्किल्स अच्छे हो एंड डिसीजन पावर अच्छी हो। हाँ, डिसीजन पावर होनी चाहिए। और फिर अगर उसकी प्रोफेशनल प्रॉब्लम ये कि प्रोफेशनल ट्रेनिंग नहीं होती ना, प्रोफेशनल ट्रेनिंग हो तो बॉस मर्द हो या औरत दोनों ठीक हो सकते हैं। क्या बात है, क्या बात है। हाँ जी, मैं आज मेंटल हेल्थ के बारे में सवाल करना चाहूँ कि बाकी इस वक्त तो जो पोजीशन चल रही है ना, मैं तो नॉर्मली व्हाट आई फील कि मेंटल हेल्थ हम लोग के मेरे ख्याल में 90% लोग मेंटल हेल्थ जो उनकी खराब हो चुकी है, और वो मतलब ये कि उसकी सारी वजूहत के जाहिर बात है, प्रॉब्लम्स है, बिजली है, पानी है, एवरीथिंग है। आप ट्रैफिक से आ रहे होते हैं
لیکن جو سوال ہے نا رافیہ میرا یہ ہے کہ آپ اگر میں کہتا ہوں کہ میں جتنا بھی چاہتا ہوں نا تو لیکن جب میں ٹریفک سے آتا ہوں تو میرا مینٹل لیول بڑا خراب ہو جاتا ہے, مطلب میری مینٹل ہیلتھ خراب ہونے لگتی ہے کہ میں اریٹیٹ ہونے لگتا ہوں اور بڑا. آپ مجھے بتائیے اس ڈپریسو ماحول میں کیا ہم ایکسرسائز کریں کہ ہاؤ کین کنٹرول ہم اپنے دماغ کو, اپنے اسٹریس کو, اپنے ٹینشن کو. I got your point آیا صاحب. چلیں, تھینک یو سو مچ فار یور کال. ڈسکس کرتے ہیں اس کو. اچھا جی, ہم لوگ بات کرنا چاہ رہے ہیں ایک ٹاپک پہ, لیکن جلدی سے آیا صاحب کا جواب دے دیں کیونکہ ٹائم اتنا نہیں بچا. ٹھیک ہے جی, انہوں نے جو بات کہی ہے اس کا ہم آپ کو معلوم ہے پہلے بھی بہت دفعہ جواب دے چکے ہیں. اصل میں ایک انسان جو ہے اس کے اندر 3 چیزیں ہوتی ہیں, کریٹیوٹی, ایکسپیرینس اور ایٹیٹیوڈس. ٹھیک ہے, کریٹیوٹی وہ ہے جو اس کے اندر سکلز ہیں, فنون ہیں, جو وہ دنیا کو دے سکتا ہے. اس کی اپنی آرٹ ہے, میوزک ہے, علم ہے, جو وہ دنیا کو دے سکتا ہے. اور ایکسپیرینس وہ ہے جب وہ کسی سے ملتا ہے اور جو اس کو اس سے ملتا ہے, دوسرے شخص سے جو چیزیں ملتی ہیں. اور ایٹیٹیوڈ یہ ہے کہ جو چیزیں آپ لائف میں بدل سکتے ہیں اور جو چیزیں لائف میں نہیں بدل سکتے. جو نہیں بدل سکتے ان کو یا تو ایکسیپٹ کر لیں یا وہ جگہ چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, اور یا ان کو مائلڈلی چینج کر لیں. 3 چیزیں ہم کر سکتے ہیں جو ہمیں چیز پسند نہیں ہے, یا اس کو چینج کر لیں, یا ایکسیپٹ کر لیں, یا وہ جگہ ہی چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, یعنی آپ روٹ ہی بدل لیں جہاں پہ نہ ہو, ٹائم بدل لیں جس ٹائم پہ ٹریفک جیم نہ ہو. یہ تو ہوا آلٹریشن کی بات. دوسری بات یہ ہوئی کہ اس کو ایکسیپٹ کر لیں. ایکسیپٹ کرنے سے یہ مراد ہے کہ آپ پلاننگ میں رکھیں کہ میں وہاں جاؤں گا, آدھا گھنٹہ ٹریفک جیم میں پھنسوں گا, یہ سٹوری بک ساتھ لے کے جا رہا ہوں, یہ بیٹھ کے پڑھوں گا, گاڑی کا انجن آف کر دوں گا تاکہ پیٹرول ضائع نہ ہو, اور میں اپنی بک پڑھوں گا, یا میں نے کسی سے جو بات کرنی ہے ٹیلی فون پہ وہ اس دوران میں کر لوں گا, اپنا ٹائم سیو کر لوں گا. ٹھیک ہے, تو آپ اس ٹائم کو یوزفل بنائیں بجائے اس کے کہ آپ یہ کہتے رہیں کہ مجھے غصہ چڑھتا رہا, ٹریفک جیم رہا. آپ دیکھیں ایسے ایڈز بھی تو آتے ہیں کہ ٹریفک جیم میں سب مل کے کچھ کر رہے ہیں, دے ڈونٹ ریئلی. اب یہ تو ایک چیز ہے, اگر آپ ٹریفک جام میں پھنسے صرف ٹریفک جام کو ہی قرض کرتے رہیں, ٹریفک جام میں ٹریفک جام کیا آپ اس ٹائم کو یوز کر لیں. یا آپ دیکھیے 4 سے 6 ٹریفک 5 سے 7 بجے تک زیادہ ہوتا ہے, آپ اس ٹائم کو ایوائڈ کر لیں. آپ نکلیں ہی دیر سے, یا کچھ آلٹرنیٹ روٹ کر لیں. یہ چیزیں ہیں ایٹیٹیوڈ میں آتی ہیں نا, اور اپنی کریٹیوٹی اور اپنے ایکسپیرینس کو استعمال کرتے ہوئے اپنا ایٹیٹیوڈ چینج کر لیں. صحیح. اچھا جی, کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک, اب ایک خاتون جو ہے وہ نئی انوائرمنٹ میں گئی, یا تو شادی ہو کے یا نیا آفس ہے, ہاؤ ٹو ایڈجسٹ. بہت اچھا سوال ہے آپ کا. پہلے میں شادی والی بات کر لیتی ہوں. اگر ایک لڑکی ہے, اس کی شادی ہوئی ہے اور وہ نئی انوائرمنٹ میں گئی ہے, تو وہ جاتے ہی خاموش رہے اور چیزوں کو آبزرو کرے. وہ اپنی رائے مت دینے لگ جائے اس گھر میں. ٹھیک ہے, وہ گھر 20 سال سے 25 سال سے 100 سال سے ویسا ہی چل رہا ہے, وہ اس کے جاتے ہی نہیں تبدیل ہوگا, مگر وہ صرف پہلے آبزرو کرے. جی, 1 سال وہ آبزرو کرے صرف کہ گھر میں کیا ہو رہا ہے, کون جو ہے وہ کس مزاج کا ہے, کون جو ہے وہ خوش مزاج ہے, کون نہیں ہے. ٹھیک ہے, مگر سب سے امپورٹنٹ بات جو میں آپ کے فورم کے تھرو ایک میسج دینا چاہوں گی کہ ایک لڑکی کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے کچھ رائٹس ہیں. شادی کرنا, شادی میں اس کی صلاح لینا اس کا رائٹ ہے. تعلیم عورت کا حق ہے. اگر وہ شادی نہ صحیح جا رہی ہو تو خلا لینا اس کا حق ہے. وراثت اس کا حق ہے. اسی طرح ماں باپ نے جو اس کو زیور دیا ہے یا جہیز دیا ہے, جہیز کی شکل میں کچھ بھی دیا ہے, وہ پورے کا پورا عورت کا حق ہے. اگر کوئی اور اس کو استعمال کر رہا ہے تو اس سے پوچھ کے کرے. اور دوسری امپورٹنٹ بات کہ عورت کو قیمتی چیز سب سے زیور ملا ہوتا ہے شادی میں, جو آج کل تو بہت اس کی پرائس بھی ہائی بہت ہو گئی ہے. تو جو گولڈ ہے وہ لڑکی اپنی کسٹڈی میں رکھے, کبھی کسی کے پاس نہ رکھوائے کہ یہ میں نے اپنی بھابھی کے پاس رکھوا دیا, ان کے پاس سیف تھا, یہ میں نے اپنی فلاں کے پاس رکھوا دیا. بالکل بھی نہیں, یہ تو اس کی ملکیت ہے. وہ تھوڑا سا خرچہ کر کے اپنا چاہے زیور بیچ کے تھوڑا سا خرچہ کرے, بینک میں ایک لاکر لے, وہاں پہ اپنا زیور رکھوائے اور اپنے نام سے رکھوائے. Because this is a thing which has been gifted by her parents. Nobody else has the right to use it. اگر کسی کو ضرورت ہے اس سے استعمال کر کے, اس کو پوچھ کے استعمال کرے. تو یہ بات. اور اگر اس کا شوہر جو ہے وہ اس کو ازدواجی حقوق دے رہا ہے, اور جو ہے کہ وہ اس کو نان نفقہ دے رہا ہے, اور اس کو سردیوں گرمیوں کے 2 جوڑے بنا کے دے, I'm not saying کہ وہ اس کو 10 جوڑے بنا کے دے تو صحیح شوہر ہے. اگر وہ اس کو 2 جوڑے بھی بنا کے دے رہا ہے سردی اور گرمی کے, تو وہ تقریباً اپنے حقوق پورے کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اگر وہ یہ سب کچھ کر رہا ہے تو ٹھیک ہے. اگر وہ پہلے دن سے انکار کر رہا ہے کہ تمہیں تو میں پاکٹ منی نہیں دوں گا, پیسے نہیں دوں گا, تمہیں کپڑے میں کیوں بنا کے دوں, اپنے امی ابو سے لے لو,
ठीक है, और वो उसके अज़दवाजी हकूक़ भी अदा नहीं कर रहा, तो फिर लड़की को सोचना चाहिए और टाइम को डिले नहीं करना चाहिए। कुछ अरसा उसको टाइम देना चाहिए कि शौहर जो है वो बदल जाए, अदरवाइज़ उसको टाइम को डिले नहीं करना चाहिए। उसको कोई किसी अपने घर के बड़े से मिलके ये सारी बात बतानी चाहिए और क्विकली फैसला करना चाहिए। अच्छा जी, ये बहुत इम्पोर्टेंट। लड़कियां हमारे यहाँ ना वो दब जाती हैं इन matters देखिए में, वक्त के चुप साथ कर और जाती हैं खुद कि ब सही खुद हो कुछ जाएगा। ठीक नहीं होता, ठीक है, कुछ भी नहीं होता। विजडम भी वक्त के साथ नहीं आती। यू ओनली गेट रिंकल्स विद एज, यू डोंट गेट विजडम विद एज, नो। हाँ, रिंकल्स ऑटोमेटिकली आ जाते, विजडम नहीं आती। फॉर विजडम यू हैव टू लर्न, यू हैव टू एनालाइज, यू हैव टू आस्क अ लॉट ऑफ पीपल। अच्छा ठीक है जी, वो ठीक है? वक्त बिल्कुल खत्म बिल्कुल हो ठीक है, चुका हमारी है बात जी, भी कंप्लीट हो वक्त गई। बिल्कुल खत्म हो चुका है व्यूअर्स, और अब हमारा वो बिल्कुल ब्रेक का वक्त आ चुका है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग डॉक्टर नौशीन। अच्छा जी, ब्रेक का वक्त है, छोटी सी ब्रेक है, कहीं नहीं जाएगा, विल बी राइट बैक।